अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। अगर आप किसी के साथ अच्छाई नहीं कर सकते तो कम से कम उसके साथ बुराई भी मत कीजिए। किसी के मुश्किल वक्त में उसका साथ नहीं दे सकते तो उसकी मुश्किलात में इजाफे का बायस भी ना बने। किसी मजलूम का साथ आप नहीं दे सकते तो कम से कम जालिम का साथ तो मत दीजिए, खामोश तो हो जाइए। लेकिन सानिया मिर्ज़ा के मामले में अब जो है ऐसा ही कुछ हुआ है। एक तो वो लूजिंग एंड पे है, उसका हस्बैंड जो है उससे छीना जा चुका है, उसका हस्बैंड उसके साथ नहीं है, उसका हस्बैंड उसको जो है वो कहते हैं कि धोखा दे गया, वो उसने दूसरी शादी कर ली और ये बेचारी डाइवोर्स लेकर बैठ गई है। लेकिन वो कहते हैं ना कि ज़माने वाले आपको जीने ही नहीं देते, आपसे जीने का हक तक छीन लेते हैं। तो ऐसा ही कुछ इस वक्त सानिया मिर्ज़ा को भी सूरत हाल का सामना है और जो कुछ वो फेस कर रही है, कोई भी आम लड़की होती तो इस वक्त टूट चुकी होती। तो अब आपको समझ आई कि वो क्यों इतने दिनों से स्टेटस लगा रही है, बार बार सोशल मीडिया का सहारा ले रही है। कभी वो खुद को मजबूत रहने की बात करती है, कभी लाइफ लाइन्स के नाम से लगाती है, कभी रिफ्लेक्स लिखती है और कभी वो खुद को मजबूत होने की, कभी अंदर से टूटने की बातें करती है। तो शायद उसके पीछे शादी तो रीज़न, बहुत बड़ी रीज़न है ही है, लेकिन उसके बाद जो मुआशरे का एक रवैया है वो उसकी सबसे बड़ी वजह है। और ख़ासकर इस वक्त जो भारत में उसके साथ हुआ है, वो जो सूरत हाल है वो अब इस वक्त सब सामने मैं रखने जा रहा हूं। और जो 30 सेकंड की एक वीडियो आई है वो उस पर तो मैं बिल्कुल बात भी करूंगा और बल्कि मैं दुर्गत भी बनाऊंगा और इस पर बिल्कुल बात होगी और खुलकर बात होगी। ये कोई तरीका नहीं है, क्या इंसानियत खत्म होकर रह गई है? ये कोई तरीका है ही नहीं। तो सबसे पहले तो देखें, इस वक्त जब से शादी हुई है 20 जनवरी से लेकर अब तक शुएब मलिक और सना जावेद की, उसके बाद से लेकर खबरों की जीनत तो दोनों बने हुए हैं। शुएब मलिक के एंड पे तो ज़ाहिर चीज़ें अब क्लोज हो चुकी हैं, लेकिन सानिया मिर्ज़ा को खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। पहले आपको मालूम है कि खबरें आई थी कि उसके बेटे जहान मलिक को स्कूल में ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा, जिसके बाद वो लेकर उनको भारत रवाना हो गई। और अब बताया ये जाता है कि वहाँ पर जो उनके साथ सलूक किया गया है, उनका जो जीना दो भर किया गया है, जो उनकी ट्रोलिंग की गई है, उसने मज़ीद जो है वो ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर रही है। हालांकि वो इस पूरे सिनेरियो में ख़ुद को मसरूफ़ रखने की एक कोशिश कर रही हैं कि वो कभी जो अपनी फैमिली को टाइम देती हैं, कभी अपने बच्चों को टाइम देती हैं, कभी अजहान और उसके अलावा अपनी भांजी के साथ मिलकर वो बैठती हैं, उनको लाइफ लाइन्स करार देकर तस्वीर जो है इंस्टाग्राम पर पोस्ट करती हैं। और अब जो है लेकिन उसके बावजूद जो है वो कहते हैं ना कि लोग जो हैं वो आपको जीने नहीं देते, वरना इंसान कहते कब मरता है, लोग मारते हैं। आप लोग आपको जीने का वो कहते हैं कि सब कुछ छीन लेते हैं। हालांकि इस वक्त उनको सहारे की ज़रूरत है, आप लोगों की दुआओं की ज़रूरत है, लेकिन दुआएं आप नहीं कर रहे बल्कि आप ट्रोलिंग कर रहे हैं। हैदराबाद में आपको पता है कि जब इनकी शादी हुई थी, वहीं पर ही जो शादी की तकरीबात हुई थी, उस टाइम कितना खूबसूरती के साथ इन्होंने अपनी इस शादी को सेलिब्रेट किया था। फिर जो अजहान मलिक भी, वो भी वहीं पे पैदा हुआ। लेकिन एक बात जब तय हो गई थी इनकी उस वक्त शादी के वक्त कि हम दोनों न्यूट्रल वेन्यू पर रहेंगे, लाइक शुएब मलिक ने कहा कि मैं भारत नहीं रहूँगा और सानिया मिर्ज़ा ने कहा कि मैं पाकिस्तान नहीं रहूँगी, मैं हाँ अलबत्ता ससुराल मेरा वहाँ पर है तो मैं आती जाती रहूँगी, लेकिन हम दुबई में रहेंगे। तो अब इस दुबई में रहने को ही उसका गुनाह बना दिया गया है कि भाई तुम दुबई में क्यों रहती हो। हालांकि वो दोनों वहाँ पर बड़े खुश थे, वो एक अपनी खुश खुरम जिंदगी बसर कर रहे थे। लेकिन इस वक्त जो उसको सूरत हाल का सामना है कि अगर वो किसी इवेंट में वहाँ पर जा रही है तो उसकी ट्रोलिंग की जाती है, उसको कहा जाता है कि तुम्हारे साथ तो बहुत अच्छा हुआ, तुमने क्यों वहाँ पर पाकिस्तान में शादी की थी, क्या यहाँ पर लड़के ख़त्म हो गए थे, ये तो जो बेटा है ये तो पाकिस्तान का है, तुम इसे पाकिस्तान में वापस भेज दो। मतलब यार, एक माँ को आप इस तरह के कैसे ताने दे सकते हैं, कैसे आप इस तरह की बातें कर सकते हैं? तो इस वजह से अब बताया जा रहा है कि सानिया मिर्ज़ा ने शादियों पे भी या वहाँ पे जो पार्टी होती है या बाहर आना जाना फ़िलहाल छोड़ दिया है और मुस्तकिल अब ये दावा किया जा रहा है कि वो दुबई में मुंतकिल होने जा रही है। लेकिन बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती है, बात आती है कहाँ से शुरू हुई। ये जो वाक़या सामने आया है, ये एक भारतीय यूट्यूबर हैं, पठान भाई जिनका नाम है। ज़ाहिर तो उनका नाम पठान भाई है, लेकिन उनकी हरकत जो है पठान भाई वाली नहीं है। उन्होंने एक वीलॉग किया है और वीलॉग में एक मासूम जो है लड़की जिसका घर टूटा है उसकी ट्रोलिंग की है, उसको रोस्ट किया है, उसके साथ जो उसने अल्फाज इस्तेमाल किए, मैं वो 30 सेकंड की वीडियो है, मैं उस पर मैं सारा बता सकता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ आपको कुछ बातें बताता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जहनीत क्या है।
کہ ایک تو وہ مشکل وقت سے گزر رہی ہے، آپ اس مشکل وقت میں اس کا ساتھ نہیں دے سکتے تو کم از کم اس کے خلاف تو اپنی زبان بند کر سکتے ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں جی، وہ بھارتی وہ جو یوٹیوبر ہے پٹھان بھائی، وہ پٹھان بھائی لگتے لگتے مجھے کوئی نہیں ہے، لیکن چلیں اس نے خود کو کہتا ہے، تو وہ کہتا ہے جی کروڑوں مسلمانوں کو چھوڑ کر تم نے وہاں پر پاکستان میں شادی کیوں کی؟ وہ کہتا ہے مجھے تم سے کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ اس نے کہا اس کے پیچھے کچھ تو وجہ تھی کہ تم نے بھارت میں موجود اتنے لوگوں کو، 1.5 ارب آبادی کے لوگوں کو چھوڑ کے وہاں پر، بھائی شادی اس کا پرسنل رائٹ ہے، وہ چوائس ہے، وہ جس سے چاہے کرے۔ آپ کون ہوتے ہیں کہ اسے بتانے والے کہ تم نے یہاں پر کیوں نہیں کی تو وہاں پر کیوں نہیں کی؟ بھائی شادی اس کا پرسنل چوائس ہے، اور اس کے بعد اگر گھر اس کا ٹوٹا ہے تو اس میں اس کی غلطی نہیں ہے، اس نے تو کوشش کی۔ وہ تو دیکھیں جب پاکستان میں آئی تھی تو وہ کوشش تو کرتی رہی ہے، اس کی جو شعیب ملک کی جو فیملی ہے انہوں نے بھی ایک کوشش کی، لیکن قسمت پہ ہی لکھا تھا بس، وہ اب ہو گیا، اب اس میں اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ اچھا اس کے بعد الزام لگایا گیا جی اس نے اس لیے وہاں پر شادی کی کہ چلو 2 ملکوں کی عوام ہوگی تو ٹریفک زیادہ آئے گی، مجھے دیکھنے والے زیادہ ہوں گے، مطلب خیر وہ کہتے ہیں کہ چھوٹی ذہنیت کی بات کی ہے بھائی صاحب نے۔ پھر وہ کہتا ہے میں تو آپ ان کا کبھی ساتھ نہیں دوں گا۔ تم نہ دو، تمہارے ساتھ سے کیا فرق پڑتا ہے اس کو؟ تم نہ دو بھائی ساتھ، تم ہو کون جو اس کو ساتھ تمہارا چاہیے؟ بھائی عقل کو ہاتھ مارو، کیا کر رہے ہو؟ اس کے بعد سوچ سمجھ کے شادی کرنی چاہیے تھی، اور خدا کے بندے اس نے تو اپنی طرف سے بہتری کا ہی کوئی فیصلہ کیا تھا، اتنے سالوں سے ان کی شادی چلی ہے تو اس نے ایک اچھا ڈیسیژن تھا، سوچ سمجھ کے کیا۔ شعیب ملک ایک سٹار آدمی تھا، اس نے سٹار کے ساتھ شادی کی۔ آپ تو کون میں خام خواہ؟ بھائی آپ کون ہو سوچ سمجھ کے کرنے والے؟ اس کے بعد کہتے جی اب تو وہ شرم کے مارے بول بھی نہیں سکتی۔ یار کیا اس نے کیا غلط کام کیا اس نے شادی کی ہے نا، ایک جائز اس نے کام کیا ہے، شادی اس نے کی ہے بالکل، جو شادی ایک اس کا حق بنتا تھا لیگل، اس نے وے میں اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے اس نے شادی کی ہے، اس نے کوئی غلط کام تو کیا نہیں ہے، وہ کسی کی گرل فرینڈ تو اللہ معاف کرے بنی نہیں تھی، وہ اس نے شادی کی تھی نا۔ اس کے بعد کہتا تمہارے ساتھ بہت اچھا ہوا، اب کل کو تمہاری بہن کی اللہ نہ کرے شادی ہوتی ہے اور وہ ٹوٹ جاتی ہے اور تم کہو گے کہ تمہارے ساتھ بہت اچھا ہوا، خدا کا خوف کرو یار۔ میں تو جی کہتا ہے ثانیہ کے لیے بات بھی نہیں کروں گا، اور اوپر پورا ایک ویلاگ بھی ٹھوک دیا اس کے اوپر۔ پھر کہتا ہے مجھے اس سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، اور جو پاکستانیوں کے خلاف زہر اگل رہا تھا، ابے بھائی آپ بات کرتے ہو کہاں کی پٹھان تم ہو ہی نہیں، اگر پٹھان ہوتے نا تو انجو سے پوچھو جو بھارت سے آئی تھی، پاکستان میں رہ گئی ہے، پٹھانوں کے ساتھ رہ کے گئی ہے، کتنی مہمان نوازی کی ہے انہوں نے، اس کو زندگی کا وہ خوبصورت ٹرپ اس کا بنا۔ تو وہ ثانیہ مرزا بھی پاکستان میں آتی تھی تو پاکستانی جو ہے اس کی وہ کہتے ہیں راہوں میں آنکھیں بچھاتے تھے۔ آج بھی جو شعیب ملک کی فیملی ہے وہ ثانیہ مرزا کے ساتھ کھڑی ہے، اور وہ اس کے ساتھ ہمدردی بھی کر رہی ہے۔ جو پاکستانی ہے، مجھے دیکھ لیں، باقیوں کو دیکھ لیں، سب لوگ ایک کے بعد ایک ہمدردی کے بول رہا ہے، اور کوئی بھی شعیب ملک کا ساتھ نہیں دے رہا، کیونکہ یہاں پر جو غلط ہے وہ غلط ہے، تو بات ختم۔ تو اس لیے اگر آپ کسی کا اچھا نہیں کر سکتے تو کم از کم برا بھی مت کیجیے۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔